की ना ख़त्म होने वाली मुहब्बत में आप सबकी खिदमत में सलाम। मेरा नाम पास्टर महबूब जान है और मेरा दिल खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रुल कुदस और उसकी गहरी असूरी और उसकी शुक्रगुजारी से भरा है कि खुदावंद ने आज फिर से ये मुमकिन किया कि हम खुदा के कलाम को सीख सकें। आज खुदा के कलाम में से जिस टॉपिक पर मैं आपके साथ गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है यसु मसीह की आमद सानी। आमद सानी के लिए जो हवाला हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दसा और उसका 25वां बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है, उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कंवारियों की मानिंद होगी जो अपनी मशलें लेकर दूल्हा के इस्तकबाल को निकली। उनमें 5 बेवकूफ़ और 5 अक्लमंद थीं। जो बेवकूफ़ थीं उन्होंने अपनी मशलें तो ले ली मगर तेल अपने साथ ना लिया, मगर अक्लमंदों ने अपनी मशलों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। और जब दूल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगीं और सो गईं। आधी रात को धूम मची कि देखो दूल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। उस वक्त वो सब कंवारियां उठकर अपनी अपनी मशलें दुरुस्त करने लगीं और बेवकूफ़ों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हम को भी दे दो, क्योंकि हमारी मशलें बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब दिया, शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफ़ी ना हो। बेहतर यह है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मोल ले लो। जब वो मोल लेने जा रही थीं तो दूल्हा आ पहुंचा और जो तैयार थीं वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गई और दरवाज़ा बंद हो गया। फिर वो बाकी कंवारियां भी आईं और कहने लगीं, ए खुदावंद, हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता। बस जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। खुदा के कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रुल कुद्स की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ भाइयों बहनों, आमद सानी कि ये जो हवाला हमने खुदा के कलाम में से पढ़ा है, ये 10 कंवारियों की तमसील खुदावंद यसु मसीह ने आमद सानी के बारे में तालीम दी। ये तमसील आमद सानी के बारे में 3 बड़े हकायक जो है ये बयान करती है। नंबर 1 पर क्या है कि यसु मसीह की आमद सानी यकीनी है। जैसे पहली आमद उसकी यकीनी थी, यानी वो आया, दुनिया में इंसान बनकर पैदा हुआ, जैसे हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं, और बनी नौ इंसान की निजात का वो सबब बना। इसी तरह उसकी दूसरी आमद जो है आमद सानी, वो भी यकीनी है। और मेरे अज़ीज़ों, इस्तकबाल के लिए आने वाली कंवारियां दूल्हे का इंतज़ार करती रहीं मगर दूल्हा नहीं आया। फिर मुमकिन है कि उनके ज़हन में मुख्तलिफ किस्म के ख़यालात पैदा हुए हों। बाज़ लोग शायद बेयकीनी का शिकार हो जाते कि 2-2,500 साल गुजर चुके हैं मगर यसु अब तक नहीं आया। पता नहीं कि यसु आएगा भी के या नहीं। देर तो हो सकती है मगर आमद सानी नामुमकिन नहीं है। और दूसरा पत्रस और उसके 3 बाब की 3री और 4थी आयत में लिखा है कि बाज़ लोग ईमानदारों का मजाक उड़ाएंगे और कहेंगे कि उसका वादा कहाँ है। मगर ईमानदारों को, मैं ये समझता हूँ कि मगर ईमानदारों को ईमान के साथ अपना सफ़र जारी रखना है
کوئی یہ نہ سمجھے کہ جو کچھ وہ کر رہا ہے، یعنی جو ٹھٹھے کرنے والے ہیں کر رہا ہے، اس سے پوچھا نہیں جائے گا۔ یسوع نے کئی تمثیلیں بیان کی کہ مالک حساب پوچھے گا، ہم اپنے کاموں کا کیا کریں گے؟ جواب دیں گے۔ اور متی 25:14-30 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر شخص جو کچھ بھی کرے گا وہ اپنے کاموں کا کیا کرے گا؟ حساب دے گا۔ اس لیے یہ باقاعدہ طور پر ضروری ہے کہ دیر ہو سکتی ہے، لیکن یسوع مسیح کی دوسری آمد جو ہے وہ ناممکن نہیں ہے، بلکہ وہ کیا ہے؟ یقینی ہے۔ اور اس کے ساتھ جو دوسری بات ہے کہ آمد ثانی کا وقت غیر یقینی ہے، یعنی متی کی انجیل 24ویں باب اور اس کی 36ویں آیت سے اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس وقت کے بارے میں کوئی نہیں جانتا کہ یسوع دوبارہ کب آئے گا۔ جب رسولوں نے یسوع کے ساتھ سوال کیا تو مسیح یسوع کا جواب تھا کہ وقتوں اور معیاروں کا جاننا خدا کا کام ہے۔ اعمال کی کتاب اس کے پہلے باب کی 7ویں آیت میں یہ بات لکھی ہے کہ وقتوں اور میعادوں کا جاننا کس کا کام ہے؟ خدا کا، وہ کسی انسان کا کام نہیں ہے۔ یعنی کہ اس وقت کو کہ یسوع دوبارہ کب آئے گا، اس وقت کو کوئی یقینی طور پر جو ہے وہ نہیں کہہ سکتا۔ آج کل میرے عزیزوں کئی جھوٹی افواہیں پیشن گوئیاں کرنے والوں نے جو ہے دن، تاریخ اور سن بھی بتائے ہیں کہ فلاں وقت کیا ہے؟ یسوع آنے والا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں یہ سب جھوٹ ہے، کیونکہ بائبل بتاتی ہے کہ اس وقت کو بغیر خدا کے کوئی بھی نہیں جانتا کہ یسوع دوبارہ کب آئے گا۔ مگر بائبل ہمیں سکھاتی ہے، ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ فلاں وقت، دن یا تاریخ کو یسوع آئے گا۔ ان 10 میں 5 کنواریاں اگر جانتی کہ فلاں وقت یسوع آئے گا تو وہ اپنے ساتھ تیل رکھ لیتی، مگر ایسے وقت میں جب وہ انتظار کرتے کرتے تھک گئیں، مشلوں میں تیل جو ہے نہ رہا، اور پھر کیا ہے لکھا ہے کہ دھولا آ گیا۔ اس طرح بہت سے لوگ بھی ہوں گے جو انتظار کرتے کرتے تھک جائیں گے، اور افواہیں بھی ہوں گی، مگر وقت کے بارے میں سوائے خدا کے کوئی اور نہیں جانتا ہے۔ متی کی انجیل 25ویں باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے کہ جاگتے رہو، یعنی انسان کو جاگنا کیا ہے؟ وہ ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ ہم سوئیں نہ، ریسٹ از بیسٹ فار دا ہیلتھ، سونا ہے، لیکن ہمیں جاگنا جو ہے وہ کس طریقے سے ہے؟ آمد ثانی کے انتظار میں، جو تیسرا حقائق ہے کہ آمد ثانی کے انتظار میں نیند جو ہے، یعنی سونا جو ہے وہ یقینی ہے۔ نیند آزمائش کے طور پر یقینی ہے کہ نیند آئے گی، لیکن دھولا نے دیر لگائی اور 10 کنواریاں سو گئیں۔ جن کی مشلوں میں تیل تھا وہ بھی، جن کی مشلوں میں تیل نہ تھا وہ بھی سو گئیں۔ متی کی انجیل 25واں باب اس کی 4 اور 5 آیت میں لکھا ہے۔ آمد ثانی میں نیند کی آزمائش ہے، مگر کس اعتبار سے؟ یہ میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے بائبل کے اعتبار سے۔ اکثر لوگ مختلف جسمانی کاموں میں مصروف رہتے ہیں، کئی طرح کی کہانیاں، کئی طرح کے اخبارات، ڈائجسٹ وغیرہ پڑھتے ہیں، موبائل فون دیکھتے ہیں،
मगर बाइबल के एतबार से वो लोग क्या है, सोए हुए हैं, वो बाइबल को नहीं पढ़ते। यानी ये एक आजमाइश है कि क्योंकि जो लोग बाइबल को पढ़ते हैं, बाइबल को बाकायदा तौर पर जो है उसको पढ़ते समझते हैं, उसको सीखने की कोशिश करते हैं, वो इस बात को समझ गए हैं, यकीन रखते हैं कि यीशु मसीह जो है दोबारा ज़रूर आएगा और उसके आने का वक्त जो है वो यकीनी नहीं है। शायद आज इसी साल के अंदर या इस सदी के अंदर खुदावंद यीशु मसीह क्या है, वो ज़रूर आएंगे। दूसरी बात, इबादत के एतबार से अक्सर लोग जो है वो सो रहे हैं। लोगों के पास मोबाइल देखने के और नाच रंग और दीगर जिस्मानी फजूलियात के लिए वक्त है, मगर इबादत के एतबार से वो लोग क्या है, सोए हुए हैं। यानी इबादत की उनको फिक्र नहीं है। चर्च खाली पड़े होते हैं, लोग चर्च नहीं आते, कई तरह के बहाने हैं, और फिर उन बहानों की वजह से कि एक ही दिन होता है, छुट्टी है हमारी, और उस छुट्टी में हमने बहुत सारे घर के काम करने होते हैं। लेकिन मेरे सीसो, ये बातें जो है जिस्मानी तौर पर हैं, लेकिन रूहानी तौर पर जागते रहने के लिए हमें इज्तिमाई तौर पर इबादत करनी, चर्च आना और खुदावंद के साथ चलना जो है वो बहुत क्या है, ज़रूरी है। और तीसरी बात यह है कि ईमानदारों के लिए कि वो गवाही सुनाने की जो है एतबार से सो रहे हैं। यानी वो गवाही नहीं सुनाते कि यीशु जल्द आने वाला है। और मेरे चीज़ों, यीशु मसीह की गवाही जो है उसको बाकायदा तौर पर सुनाना जो है ये बहुत क्या है, ज़रूरी है। और अगर हमारी ज़िंदगी में कोई गवाही खुदा ने रखी है तो हम उस गवाही को शेयर करने वाले हों कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी जो है, यीशु का आना जल्द हो। और तीसरी जो बात है जिस इतबार से लोग, चौथी बात जो सो रहे हैं, वो है दुआया ज़िंदगी। हाँ जी, लोग दुआ नहीं करते, अपनी ज़िंदगियों को जिस्मानी, नफसानी, ज़मीनी कामों में तो वो मसरूफ़ हैं, लेकिन दुआया हालत नहीं है। कोई भी शख्स ईमानदार है या बाकायदा तौर पर गुनाहगार लोग हैं, ईमानदार भी बहुत कम उनकी दुआया ज़िंदगी है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे अजीज़ों, हमारी ज़िंदगियाँ ईमानदारों के लिए दुआ जो है वो एक सांस की हैसियत रखती है। इसलिए ईमानदारों को अपनी दुआया ज़िंदगी भी ठीक और दुरुस्त करने की, बल्कि दुआया ज़िंदगी बनाने की क्या है, ज़रूरत है। और दुआया ज़िंदगी के एतबार से भी सोए रहना नहीं चाहिए। 10 कुंवारियों की तमसील हमें ये याद दिलाती है कि हम इन बातों को क्या करें, याद रखें, वरना 5 बेवकूफ़ कुंवारियों की तरह दूल्हा की रफाकत से क्या है, महरूम रहेंगे। और फिर उस वक्त दोस्त भी क्या है, वो साथ नहीं देंगे। जब ये 5 कुंवारियां जिन्हें सुस्त कहा जाता है, अपनी साथियों से तेल मांगती हैं, तो जवाब मिलता है कि दुकान से जाकर क्या करो, मोल ले लो। शायद हमारे पास काफ़ी तेल ना हो जो हम आपको क्या करें, दे सकें। इसी तरह ये सुस्त कुंवारियां वापस आईं तो दरवाज़ा क्या है, बंद हो चुका था और वो बाहर रह गईं। आज खुदावंद ने मेरे अज़ीज़ों, आपको, मुझे, हम सबको ये मौका दिया है कि कहीं आप इसे खो ना दें, बल्कि दूरअंदेश हमें बनने की क्या है, ज़रूरत है। और मसीह में कायम रहने की, दुआया ज़िंदगी को बनाने की, बाइबल पढ़ने की, चर्च जाने की, अपनी जो है इबादत को बाकायदा तौर पर दुरुस्त करने की हमें क्या है, ज़रूरत है। दूरअंदेश बनने की ज़रूरत है। और फिर यीशु की दूसरी आमद सानी के लिए अपने आप के अंदर तैयारी पैदा जो है
وہ کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ رکاوٹیں جو تیاری کے اندر ہے، جو تیاری کرنے میں رکاوٹیں ہیں، مثال کے طور پر جسمانی کام ہے، دنیا کی فکر ہے، ان فکروں سے، ان پریشانیوں سے، ان مسائل سے نکل کر ہمیں خدا کے ساتھ وفاداری سے چلتے رہنا چاہیے، اور ہمیں یہ یقین بھی رکھنا چاہیے کہ یسوع جو ہے وہ دوبارہ ضرور آئے گا۔ اور اس نے کہا، اگر ہم یوحنا کی انجیل میں پڑھیں تو اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور میرے باپ کے ہاں بہت سارے مکان ہیں، اور پھر تمہیں بھی آ کر اپنے کیا کروں گا، ساتھ لے جاؤں گا۔ اس لیے میرے عزیزو، اس کا آنا ضروری ہے، اور وہ آئے گا، اور میں باقاعدہ طور پر ایمان رکھتا ہوں اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کرنا اور سیکھنا اور سکھانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اپنی دعائیہ زندگی کو بنانا ہے، اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ چلتے رہنا ہے، اپنی گواہی کو شیئر کرنا ہے کہ خداوند نے ہمیں کیسے نجات دی اور ہمیں کس طریقے سے برکت ملی ہے۔ لیکن میرے عزیزو، آج فقدان اور کمی ہے کہ لوگ جسمانی کاموں میں مصروف ہیں، لیکن آسمان پر جانے کی ہوا میں اڑ کر یسوع کا استقبال کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کر رہے۔ ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کریں، تاکہ جب یسوع بادل کی سواری پر آئے، اس کی دوسری آمد ثانی ہو، تو ہم ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کر سکیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں، ہم دعا کریں۔ آسمانی باپ، یسوع مسیح کے پرفضل نام میں تیری پاک حضوری میں آتے ہیں، تیرا شکریہ ادا کرتے کہ تو مہربان ہے، تو بھلا ہے، تیری شفقت ابدی، تیرا پیار نرالا ہے، تیری وفاداریاں پشت در پشت ہیں۔ آسمان تیرا تخت، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے۔ پیارے یسوع، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے کلام کے لیے، آپ کی حضوری کے لیے، پاک روح کے مسا کے لیے۔ میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہے۔ فضل دے کہ ہم اس روئے زمین کے اوپر، جبکہ یہ دور ابلیسی شیطانی بڑی مصروفیات کا دور ہے، ہم اس میں باقاعدہ طور پر تیرے ساتھ چلیں، تیار ہوں، تاکہ خدا جب تو بادل کی سواری پر آئے تو ہم ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کر سکیں۔ خداوند ہمیں تیاری کا روح بخش دے، اور ہم سب کو، بلکہ سننے والوں کو، بلکہ خداوند ہم سب کو یہ فضل دے کہ ہم تیار ہوں اور آسمانی بادشاہت کے شہری بن سکے۔ تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں اور برکت چاہتے ہیں۔ سننے والوں میں اگر کوئی بیمار ہے، دکھی ہے، پریشان ہے، مصیبت زدہ ہیں، کسی مشکل کا شکار ہیں، پیارے یسوع نے شفا دے۔ ہر طرح کی بیماریاں، کمزوریاں، لاچاریاں، مجبوریاں جاتی رہیں یسوع کے نام سے، تاکہ لوگ شفا پائیں، برکت پائیں، صحت پائیں، اور تیرے ساتھ وفاداری سے چلتے ہوئے اپنی زندگیوں کو تیار کریں، تاکہ جب تو بادل کی سواری پر آئے تو وہ ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کر سکیں۔ تیرا شکر ہو، یسوع مسیح کے جلالی نام سے یہ دعا مانگتے سپا لیتے ہیں، آمین۔ بہت شکریہ۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اپنے ساتھ چلنے، قائم رہنے کا اور تیاری کرنے کا فضل دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔